अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खालिक की अदबिडेरा पर खुश आमदीद। आपके साथ खबर शेयर करने लगे हैं कि रेडियो पाकिस्तान के मुलाजमीन को तनख्वाह देने के लिए हुकूमत के पास पैसे नहीं हैं, जबकि दूसरी जानिब यही हुकूमत अपने सरकारी मुलाजमीन को नई गाड़ियां दे रही है। अरबों रुपए लगाकर नई गाड़ियां दे रही है उन अफसरान को जो कि एसी रूम में बैठते हैं, जिनको बाहर की दुनिया का कोई पता नहीं है कि बाहर क्या कुछ हो रहा है। उनको इससे कतन कोई खबर नहीं, वो बस अपनी मस्ती में अय्याशी में मसरूफ है। उनको नई गाड़ियां दी जा रही हैं और जनाब जवाब पेश किया जाता है वजीर आला पंजाब की तरफ से। वजीर आला पंजाब जो कि निगरान वजीर आला पंजाब हैं मोहसिन नकवी साहब, वो कहते हैं कि आप क्या चाहते हैं कि ये लोग करप्शन करके नई गाड़ियां खरीदें? इनको जो मैं गाड़ियां दे रहा हूँ, ये गाड़ियां जो है इसलिए दे रहा हूँ कि ये करप्शन ना करें। अब भाई सवाल ये पैदा होता है, क्या ये नई गाड़ियां लेकर करप्शन नहीं करेंगे? ये इन नई गाड़ियों में बैठकर आवाम के अंदर निकलेंगे, आवाम के मसाइल हल करेंगे? अब भाई आप खुद सोचिए, उसको क्या जरूरत कि वो अपनी नई गाड़ी को मैले कुचेले आवाम के दरमियान लेकर जाए, मजदूरों के दरमियान लेकर जाए, जहाँ जिनकी कपड़ों से पसीने की बदबू आ रही होती, उन किसानों के पास लेकर जाए कि जिन्होंने फटे पुराने कपड़े पहन रखे होते हैं, पसीने से शराबूर होते हैं, उनके पास ये क्यों कर जाएंगे? बल्कि ये लोग तो अब नई गाड़ियां जो है वो इसलिए दौड़ाएंगे कि ताकि मजीद जो है पैसा इकट्ठा किया जा सके। अब भाई बात करते हैं कि ये नई गाड़ियां देने का ये तो एक बयान था, मोहसिन नकवी साहब ने दे दिया, जिसका हम उनसे सवाल भी पूछ रहे हैं कि क्या ये अफसरान जो है नई गाड़ियां लेकर जो है वो सर अवाम के काम करेंगे? हालांकि जिस काम के लिए इन्हें रखा गया है, इन्हें मुलाजिम बनाया गया है, क्या ये पहले वो काम कर रहे हैं? असूल तो ये होना चाहिए कि आज जिस हाल में मुल्क पहुंचा है, वो सब के जिम्मेदार यही सरकारी बाबू हैं, यही दफ्तरों में बैठने वाले बाबू हैं, एक चपड़ासी से लेकर एक डीसी तक, और एक डीसी से लेकर एक कमिश्नर, और ऊपर से चले जाएं सेक्रेटरी तक, चीफ सेक्रेटरी तक, यही लोग जो है इस सब के जिम्मेदार हैं। आज मुल्क में जो आम आदमी को रोटी नहीं मिल रही, उसका जिम्मेदार यही सरकारी बाबू है। तो भाई ये जो है इस वक्त इनको गाड़ियां क्यों दी जा रही हैं? मुल्क के पास जो है वो डिफॉल्ट होते होते बचा है। वजीर आजम कह रहा है कि वो जो है बेहद खुश है कि पाकिस्तान पर जो है उनकी दौरे हुकूमत में डिफॉल्ट नहीं हुआ, उनके माथे पर धब्बा नहीं लगा, जबकि अरबों रुपए गाड़ियों की मद में दिए जा रहे हैं। इसके पीछे क्या वजह है? ये सवाल ढूंढते हैं, ये सवाल है, इसके जवाब ढूंढते हैं। जवाब जनाब ये है कि पिछले दौरे हुकूमत में, जनाब इमरान खान की दौरे हुकूमत में, इन सरकारी अफसरान ने खूब माल बनाया, और अब जनाब ये मौजूदा हुकूमत या मौजूदा सेटअप से नाखुश है, क्योंकि अब इस दौरे हुकूमत में तो माल बनाने का कोई चांस ही नहीं मिल रहा। थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं महंगाई है, जो महंगाई के रूप में ये माल बना रहे हैं, प्राइस कंट्रोल ना करके, प्राइस कंट्रोलर जो हैं वो ना करके, कहीं ना कहीं से माल तो ये बना रहे हैं। बहरहाल हुकूमत चाहती है कि इनको खुश किया जाए, और ये खुश होकर मौजूदा हुकूमत के अहकामात मान लें, सरकार के लिए काम करें, इसलिए इनको गाड़ियां दी जा रही हैं, वगरना इनके पास गाड़ियों की क्या कमी है? अब खुद अलीम खान ने कहा था कि एक डीसी जो है अपने तबादले के लिए 3 करोड़ रुपए जो है देता रहा है फरागोगी को, कि मेरा फलां जगह तबादला करवा दे, मैं आपको 3 करोड़ देता हूँ। ये तो पैसों की हद तक थी बात, इसके अलावा भी और बहुत सी बातें हैं, वो किसी और विलाग में आपके साथ शेयर करें। तो जनाब इसलिए इनको गाड़ियां दी जा रही हैं। दूसरी जानब जनाब एक और अहम बात कि रेडियो पाकिस्तान के मुलाजमीन को देने के लिए हुकूमत पाकिस्तान के पास तनख्वाह नहीं है, ये एक सच है। ये जनाब रेडियो पाकिस्तान के मुलाजमीन की तनख्वाह का जो बराह रास्त बोझ है वो अवाम पर डाला जा रहा है।
حالانکہ عوام کو اس ریڈیو پاکستان سے کوئی جو ہے فائدہ نہیں ہو رہا، نہ ان میں بیٹھے ہوئے جو ملازمین ہیں وہ عوام کی خیر خواہی کے لیے، بھلائی کے لیے بیٹھے، نہ کوئی وہ ادب کے لیے کام کر رہے ہیں، نہ کوئی وہ سائنس کے لیے کام کر رہے ہیں، نہ کوئی وہ ایسا کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں کہ ملک کے اندر اخلاقیات جنم لے سکے۔ تو جناب ان کو جو ہے تنخواہ دینے کے لیے جب یہ ایسا کام نہیں کر رہے ہوں گے، یہ صرف جھوٹ ہی پھیلاتے رہے ہوں گے۔ ایک دور تھا یہی کہتے رہے کہ وہ جی جو ہے مشرقی پاکستان میں یہ ہو گیا، جنرل نیازی نے فلاں کر دیا، یوں کر دیا، اور پھر تڑپ۔ اب جناب تو وقت کی بات ہے، اب وقت وہ آ گیا کہ لوگوں کو معلوم ہو گیا ریڈیو پاکستان والے جھوٹ بولتے، اس لیے اور چونکہ ایک اور اہم بات ہے کہ اب ریڈیو کا دور بھی نہیں رہا، موبائل سمارٹ فون نے ریڈیو کو ختم کر دیا۔ اب وقت کا تقاضا تو یہ ہے کہ گورنمنٹ ریڈیو پاکستان کے ملازمین کو گھر بھیجے اور کہے بھائی کوئی کام کاج کر لو، کوئی محنت مزدوری کر لو اگر کام کاج نہیں ملتا، نہیں تو ان کو جو ہے جدید آمانگ کیا جائے، جدید طریقوں سے ان کو ٹیکنالوجی سے آمانگ کیا جائے، اور یہ بھی کوئی سمارٹ فون کی طرح کوئی کام وغیرہ کر لیں۔ دوسرا، یہ جن جگہوں پر ریڈیو پاکستان کی عمارتیں ہیں یہ بڑی اہم جگہ ہے، اگر گورنمنٹ ان کو بھی فروخت کر دینا تو خاصا اچھا مال کما سکتی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ گورنمنٹ خود کوئی وہاں پر کام شروع کر لے، یہ سرکاری بابو خود جو ہے خوب مال بنائیں گے، اس میں بھی کرپشن اور گورنمنٹ کو خسارہ ہی شو کریں گے۔ تو جناب یہ پوزیشن، اب اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم خبر ہے، اور وہ خبر جناب یہ ہے کہ ادھر پنجاب میں گاڑیاں بانٹی جا رہی ہیں، ریڈیو پاکستان کے ملازمین کے پاس تنخواہ کے لیے حکومت کے پاس پیسے نہیں ہیں، کہ عوام پر جو ہے بجلی کا ٹیکس لگا کر، بجلی کے بلوں میں 15 روپے کا ٹیکس لگا کر وہ تنخواہیں پوری کی جائیں گی۔ دوسری جانب بلوچستان میں 4000 سرکاری گاڑیاں غائب ہیں۔ بڑا اہم سوال ہے، یہ ایک دفعہ رونگٹے کھڑے کر دیتا ہے، یہ 4000 گاڑیاں کہاں سے؟ بھائی بلوچستان کی عوام سے، پاکستان کی عوام سے ٹیکس وصول کر کی گاڑیاں خریدی گئی، اور وہ گاڑیاں غائب ہیں۔ مصدقہ اطلاعات کے مطابق یہ جو گاڑیاں ہیں یہ نہ ہی کسی میر کی گھر کھڑی ہیں، نہ ہی کسی سردار کے گھر کھڑی ہیں، نہ ہی کسی سیاستدان کے گھر کھڑی ہیں، بلکہ یہ گاڑیاں جو ہیں چونکہ سرکاری گاڑیاں ہیں، اچھے ماڈل کی گاڑیاں ہوں گی، اچھی گاڑیاں ہیں، تو جناب یہ گاڑیاں ملک کے طول و عرض میں سمگلنگ کے لیے استعمال ہو رہی ہیں، اور خاص کر یہ سمگلنگ ایران پاکستان جو چمن کا بارڈر ہے وہاں پر یہ سمگلنگ کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ وہ آئل کی سمگلنگ ہو سکتی ہے، وہ سمارٹ فون کی بھی ہو سکتی ہے، گروسری کی بھی ہو سکتی ہے، کسی بھی چیز کی ہو سکتی ہے، مشینری کی بھی ہو سکتی ہے، تو یہ اس کا کام میں استعمال ہو رہی ہے۔ یہ ہیں حالات، اور عوام کے لیے کیا ہے کہ جناب ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہے، آپ نے ڈیفالٹ سے ہم نے ملک کو بچانا ہے، ہم آپ پریشان کر رہے ہیں، اور اس کا تمام تر بار جو ہے عوام پر ڈالا جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی۔ ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ خدا حافظ۔